बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में ड्राइविंग टेस्ट ई-सेंस सीखेंगे, जिसमें कि हम ऑनलाइन टेस्ट देंगे मोबाइल ऐप्स पे कि ऑनलाइन टेस्ट किस तरह लिया जाता है, उसमें कौन से सवाल आते हैं और वो किस तरह हमने सवालों के जवाब देने हैं। चलो जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं और देते हैं अपना ऑनलाइन टेस्ट। और जिस मोबाइल ऐप पे मैं ड्राइविंग टेस्ट दे रहा हूँ अपना ऑनलाइन, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके ये डाउनलोड कर सकते हैं ट्रैफिक साइन टेस्ट के नाम से। अभी हम अपना टेस्ट स्टार्ट करते हैं। इधर से हम सेलेक्ट करेंगे जो आपने टेस्ट देना है, वो मतलब है कि आपने मोटर कार जीप का टेस्ट देना है तो पहली ऑप्शन है, मोटरसाइकिल का टेस्ट देना है तो दूसरी ऑप्शन है, LTV का टेस्ट देना है तो तीसरी ऑप्शन है, HTV का टेस्ट देना है तो चौथी ऑप्शन है। अभी हम करेंगे जी मोटर कार जीप का टेस्ट। फर्स्ट ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा। ये देखिए जी, अभी हमारे सामने जो लिखा आ गया जी, इस क्विज में 190 से ज़्यादा अहम सवालात है। ये टेस्ट क्विज बार बार दें ताकि आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ट्रैफिक साइन टेस्ट आसानी से पास कर सकें। आइए इसे शुरू करते हैं। अगर आपने उर्दू में देना है तो उर्दू में सेलेक्ट करें, अगर आप इंग्लिश में देना चाहते हैं तो इंग्लिश में सेलेक्ट करें। मैं अभी उर्दू में टेस्ट देने लगा हूँ तो मैं उर्दू सेलेक्ट करूँगा। पहला सवाल अभी जो है, निशान से क्या मुराद है? अभी हमारे पास जो पहला सवाल है जी लाजमी इशारे में है, तो इसकी जो ऑप्शन है ना, 9 मीटर से ज्यादा चौड़ी गाड़ियों का दाखिला ममनू है पहली ऑप्शन। दूसरी ऑप्शन 9 मीटर से ज्यादा लंबी गाड़ियों का दाखिला ममनू है। तीसरी ऑप्शन बड़ी गाड़ियों का दाखिला ममनू है। तो अभी हम देखेंगे अपने इशारे को जो हमसे पूछा जा रहा है। ये ट्रक ट्राला आप कह सकते हैं बना हुआ है, तो एक तीर इसकी फ्रंट साइड पे जा रहा है, एक इसकी बैक साइड पे जा रहा है, तो ये गाड़ी की लंबाई नाप रहा है। तो अभी अब देखते हैं कि इसमें लंबाई वाली कौन सी ऑप्शन है। ये देखिए जी, पहली ऑप्शन है चौड़ी गाड़ियाँ, 9 मीटर से ज़्यादा चौड़ी गाड़ियाँ। दूसरी ऑप्शन है 9 मीटर से ज़्यादा लंबी गाड़ियों का दाखिला ममनू है। तीसरी ऑप्शन तो है बड़ी गाड़ियों का दाखिला ममनू, लेकिन अभी अब दूसरी ऑप्शन पे इसका जवाब देंगे 9 मीटर से ज्यादा लंबी गाड़ियों का दाखिला ममनू है इस जगह पे। सामने दिए गए निशान से क्या मुराद है? ये हमारा पिछला जो है जवाब दुरुस्त हो गया। जब हमारा दुरुस्त जवाब हो जाता है, हमारा जवाब ठीक होता है, तो ग्रीन कलर की पट्टी बन के आ जाती है। जब रॉन्ग होता है, गलत जवाब होता है, तो रेड कलर का निशान बन के आ जाता है कि आपने जवाब गलत दिया है। और जो ठीक जवाब होता है उस पे ग्रीन कलर का रंग शो हो जाता है कि आपने ये वाला जवाब देना था लेकिन आपने रॉन्ग जवाब दिया। अभी मैं आपको ना गलत जवाब दे के आगे बताऊंगा कि किस तरह शो होता है। अब ये पूछा जा रहा है सामने निशान से क्या मुराद है, तो फिर से ये लाजमी इशारा ट्रक ट्राला आप कह सकते हैं बना हुआ है और इसको काटा हुआ है, मतलब लाजमी इशारे में बना हुआ है कि माल बरदार गाड़ी आप कह लें या बड़ी गाड़ी कह लें कि दाखिला ममनू है इस जगह पे। पहले हम इसकी ऑप्शन पढ़ते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कौन सी ऑप्शन पे हम इसका जवाब देंगे। पहली ऑप्शन है ज़राई गाड़ियों का दाखिला ममनू है, ये ज़राई गाड़ी नहीं है। दूसरी ऑप्शन है माल बरदार गाड़ियों का दाखिला ममनू है, तो ये माल बरदार गाड़ी है। तीसरी ऑप्शन है सड़क बंद है, तो अभी हम ऑप्शन इसकी दूसरी पे जवाब देंगे जी, माल बरदार गाड़ियों का दाखिला ममनू है। ये देखिए जी, हमारा जवाब दुरुस्त हो गया, टिक हो गया। अभी जी तीसरा सवाल, तो ये देखें मैं आपको दिखाता हूँ, 2 गाड़ियां बनी है और मुसलसल सीधी लाइन है। जिस जगह पे मुसलसल सीधी लाइन होती है तो आप ओवरटेक नहीं कर सकते। जिस साइड पे कटी हुई लाइन होगी, जो आप रोड पे देखते हैं कटी हुई लाइन होती है, जिसे हम कह ले आप टुकड़ों में लाइनें बनी होती है, टोटा टोटा वाइट कलर का उन्होंने पेंट करके लाइन बनाई होती है, वो होती है ओवरटेकिंग के लिए। जिस जगह पे ये बनी होती है लाइन, तो इस जगह पे आप ओवरटेक नहीं कर सकते। सादा ज़बान में कहेंगे ये है मुसलसल सीधी लाइन। जो कटी हुई लाइन होती है उसे हम कहेंगे गैर मुसलसल सीधी लाइन, मतलब है कि मुकम्मल लाइन नहीं होती, वो गैर मुकम्मल होती है, कट कट के बनाई जाती हैं। तो ये पूछ रहे इससे क्या मुराद है, तो अभी हम इसकी ऑप्शन पढ़ते हैं जी। दरमियानी लाइन, सिर्फ पहली ऑप्शन है दरमियानी लाइन। दूसरी ऑप्शन ओवरटेक कर सकते हैं। तीसरी ऑप्शन दरमियानी लाइन ओवरटेकिंग ममनू है इस जगह पे। तो अभी हम तीसरी ऑप्शन पे इसका जवाब देंगे भी, ओवरटेकिंग ममनू है इस जगह पे।
یہ دیکھیں ہمارا جواب درست ہوا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ دیکھیں جی پھر سے وہی سوال، لیکن اس میں کچھ چینجنگ ہے۔ چینجنگ کیا ہے جی؟ ہماری جو سائٹ پہ ہے نا مسلسل سیدھی لائن پہلے بھی تھی اب بھی ہے، لیکن دوسری سائڈ پہ جہاں پہ کوئی گاڑی نہیں آ رہی وہاں پہ غیر مسلسل سیدھی لائن جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے غیر مسلسل لائن، جسے کٹی ہوئی لائن کہتے ہیں نا ٹکڑوں میں۔ یہ دیکھیں یہ وائٹ لائن ہے۔ دوسری سائڈ والا اوورٹیک کر سکتا ہے، ہم اوورٹیک نہیں کر سکتے، ہمیں ابھی بھی منع ہے اوورٹیک اس جگہ پہ۔ تو ابھی ہم اس کی آپشن پڑھتے ہیں۔ پہلے سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد ہم سے پوچھا جا رہا ہے۔ پہلی آپشن ہے جی اوورٹیکنگ منع ہے، دوسری آپشن اوورٹیکنگ کر سکتے ہیں، تیسری آپشن جی ہمیں معلوم نہیں۔ لیکن ہم نے اس کا جو ہے نا دونوں میں سے ایک جواب دینا۔ اگر تکا لگانا چاہے تو کوئی بھی لگا سکتے، لیکن اس کا جو صحیح جواب ہے نا اوورٹیکنگ منع ہے۔ اس جگہ پہ ہم اوورٹیک نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری والی سائڈ پہ مسلسل سیدھی لائن ہے۔ لیکن میں اب اس کا غلط جواب دینے لگا ہوں۔ جواب اس کا پہلی آپشن ہے، وہ کس طرح شو ہوگا کہ پہلا اس کا جواب ٹھیک ہے۔ ابھی آپ دیکھیں گے ابھی آگے کہ وہ گرین کلر کا بن کے آ جائے گا پہلی آپشن پہ، لیکن میں دوں گا اس کا جواب دوسری آپشن پہ اوورٹیکنگ کر سکتے ہیں۔ مطلب ہے کہ غلط جواب دے رہا ہوں، اوورٹیکنگ کر سکتے ہیں حالانکہ اوورٹیک نہیں کر سکتے، اوورٹیک منع ہے۔ لیکن آپ کو دکھانے کے لیے کہ کس طرح شو کیا جاتا ہے غلط جواب دینے پہ، تو میں دوسری آپشن پہ کلک کر رہا ہوں۔ ابھی آپ دیکھیں کہ یہ کس طرح ہمیں شو کریں گے۔ یہ دیکھیں جی جو صحیح جواب ہے اس پہ گرین بن کے آیا ہے، جو غلط جواب ہم نے دیا ہے اس پہ ریڈ کلر بنا ہوا آ گیا ہے کہ آپ نے غلط آنسر دیا ہے۔ سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ اس کی آپشن ہے جی حد رفتار 50 کلومیٹر، حد رفتار پر عائد پابندی ختم، حد رفتار 5 کلومیٹر۔ تو یہ ہے پابندی ختم کا نشان۔ ہم اس پہ دوسری آپشن پر اس کا جواب دے رہے ہیں، حد رفتار پر عائد پابندی ختم ہے۔ اس جگہ پہ جو آپ کو پیچھے پابندی لگائی جاتی ہے اس کے خاتمے کا ٹریفک سائن، دوسری آپشن پہ اس کا جواب دیں گے۔ سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد ہے؟ ابھی جو آپ سے یہ نشان پوچھا جا رہا ہے یہ ہے جی احتیاطی اشاروں میں۔ بھی آگے جو آپ کے ساتھ خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ پیش آنے والا یا جو بھی ٹریفک مطلب سڑک کے اوپر کوئی اس طرح کی رکاوٹ ہے اس کے نشان کا ٹریفک سائن، مطلب ہے کہ وہ آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ سڑک پہ کیا ہے آگے۔ یہ ہے جی دیگر خطرات کا نشان۔ تو ابھی ہم اس کی پہلے آپشن پڑھتے ہیں، پھر ہم آپ کو اس کا جواب دے کے بھی بتائیں گے۔ دیگر خطرات پہلی آپشن، یہی اس کا جواب ہے، لیکن ہم اس کی تینوں آپشن دیکھتے ہیں کیا ہے۔ دوسری آپشن احتیاط کریں اور سڑک بند ہے، تیسری آپشن۔ تو ابھی ہم اس کا جواب دیں گے جی دیگر خطرات۔ یہ دیکھیں ہمارا جواب درست ہو گیا۔ سامنے دیے گئے نشان سے کیا مراد اب یہ ہے؟ جی احتیاطی اشاروں میں تو کون کے اندر مکمل ریڈ کلر انہوں نے ڈال دی ہے، کچھ بھی نہیں نشان بنا ہوا، کچھ بھی نہیں بنا ہوا اس میں۔ اس کی پہلے میں آپ کو آپشن دکھاتا ہوں، پھر میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں کہ جواب کیا ہے۔ پہلی آپشن سڑک بند، دوسری آپشن دیگر خطرات جو کہ ہم پہلے جواب دے چکے ہیں، آگے تیسری آپشن آگے خطرہ ہے۔ سڑک بند کا نشان ہوتا ہے اور طرح کا، لیکن یہ آپ دیکھیں دیگر خطرات کا ہم نے پہلے دے دیا، سڑک بند کا ہوتا ہے اور طرح کا۔ تو آخری ہمارے پاس جو آپشن بچی ہے وہ تیسری ہے، تو اس میں لکھا ہے جی آگے خطرہ ہے، تو ہم تیسری آپشن پہ اس کا جواب دیتے ہیں جی آگے خطرہ ہے۔ یہ دیکھیں جی ہم نے تیسری آپشن پہ جواب دیا اور ہمارا جواب درست ہو گیا۔ سامنے اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔